Kami mana usah Korea na. Kami anda ni. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सभी बहनें खैर आफियत से होंगी। मैंने आप लोगों को लास्ट क्लास में इस्लामी 12 महीनों के नाम याद कराए थे। कोई मुझे सुनाए इस्लामी 12 महीनों के नाम। जो मैंने इस्लामी 12 महीनों के नाम याद कराए थे, कोई मुझे सुनाए। पता तो चले कि आप लोग कितना मेहनत से पढ़ रही हैं, कितनी मेहनत से याद कर रही हैं। सुनाए कौन सा? वालेकुम अस्सलाम जी, सुनाइए। मोहर्रम, पहला महीना मोहर्रम, दूसरा महीना सफर, जल्दी से सुनाइए, जल्दी से, ऐसे तो क्लास में। अच्छा, तीसरा महीना रबी उल अव्वल, चौथा महीना रबी उल सनी, पांचवा महीना जमातिल अला, छठा महीना जमातिल उल सनी, सातवां महीना रजब, आठवां महीना शबान, नौवां महीना रमजान, 10वां महीना शवाल, 11वां महीना जुल्किदा और 12वां जुल्हिज्जा। बहुत अच्छा, चलिए शाबाश, बहुत अच्छा। किसने सुनाया ये? मैं नफीसा राजस्थान से पाली से। अच्छी बात है। कोई और सुनाएगा? कोई और सुनाए मुझे। अस्सलाम वालेकुम। हाँ, पहले किसने बोला? पहले जो बोली थी वो बोलिए। मुहर्रम, सफर, रबीउल अव्वल, रबीउल सानी, जमादिउल अव्वल, जमादिउल सानी, रजब, शअबान, रमजान, शवाल, जुल्हिज्जा, जुल्हिज्जा। जी ज़ैनब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मुहर्रम, सफर, रबीउल अव्वल, रबीउल सानी, जमादुल अव्वल, जमादुल सानी, रजब, शाबान, रमदान, शव्वाल, जुल्कायदा, जुल्हिज्जा। ये महीना कौन सा चल रहा है? मुहर्रम। ये तो शायद दुनिया का सबसे आसान सवाल हो गया है? जी चले, बहुत अच्छी बात। मुफ्ती साहब, एक बार ना आप इनका वो भी बता दीजिए प्रोनाउंसिएशन, क्योंकि कोई अलग पढ़ रहा है, कोई अलग। रजाब है या रजब है, शवाल है या मैं शवाल ऐसा करूंगा। है। देखिए, अब आप लोगों को प्रोनाउंसिएशन समझ में नहीं आ रहा है कि क्या कैसे क्या करें, तो मैं जो है एक कागज पे लिखकर, एक पेपर पे लिखकर, उसको हिंदी में इंग्लिश में लिखने के बाद उसका फोटो लेके आप लोगों के ग्रुप में सेंड कर दूंगा। तो इससे आप लोगों को याद करने में कि सही क्या है आसानी हो जाएगी। ठीक है, अच्छा। और कौन सुनाएगा? बस, और कौन सुनाएगा भाई? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम मुफ्ती साहब। मुहर्रमुल हराम, सफर, चलिए शाबाश, बहुत अच्छा। अच्छा, हदीस में मुफ्ती साहब। अच्छा, हाँ हाँ, मुमताज बात कर रही हैं शायद। मुहर्रम, सफर, रबीउल अव्वल, आप मुझे ये रबीउल सुनाएं कि सानी। आप मुझे ये बताएं, मैंने कौन सी हदीस याद कराई थी परसों? अस्सलाम वालेकुम। हदीस बताएं मुझे। आपने परसों हदीस जो याद करवाई थी, उसमें मतलब अरबी तो मुझे नहीं पता है, लेकिन मैं लिख नहीं पाई अरबी, लेकिन उसका तर्जुमा मुझे पता है, जिसमें आपने बताया था कि हर मुसलमान मर्द औरत पर इल्म का सीखना फर्ज है। शाबाश। अच्छा, दीन का एक मसला सीखने का, आप लोग देखें, बार बार क्या देख रहा हूँ असल में, वो जो हमारी इस स्टूडियो में जो कैट रहती है, वो बहुत ज्यादा बस वो ये चाहती है उसको बस पास रखो अपने। अब वो मेरे पैर में दिक्कत दे रही है, इधर से उधर, इधर से उधर, ऊपर कोई है नहीं है, थोड़ी दिक्कत दे रही है वो। अच्छा, 3-4 घंटे के बाद यहाँ कोई आया है बेसमेंट में, तो ज्यादा दिक्कत कर रही है वो, यही इधर से उधर हो रही है, मुझे डर लग रहा है। चलिए खैर। अच्छा, एक दीन का मसला सीखने का कितना बड़ा सवाब है वो बताइए, कौन बताएगा? दीन का 1000। 1000 क्या 1000?
1000 1000 नमाज। नेकियों के बराबर। हाँ 1000 नफिल नमाज पढ़ने पढ़ने की। 1000 नेकियों में। तो आप लोगों ने 12 महीने के नाम याद कर लिए, तो एक दिन की बात सीखने पर कितना सवाब है? 1000 रकात नफल नमाज पढ़ने का। एक दिन की बात सीखने पर, मसला सीखने पर तो 1000 है, दिन की एक बात सीखने पर कितना सवाब है? 100 रकात नमाज। जी 100 रकात नमाज। हाँ 100 रकात। दिन की एक बात सीखने का जो सवाब है वो 100 रकात के बराबर है। अब आप देखिए, आप लोगों ने 12 महीने के नाम याद किए, तो 100 का आप 12 में मल्टीप्लाई करें, कितने होते हैं? 100 ढाई 1000, 1200 रकात नफल नमाज पढ़ने का सवाब आपको मिल गया। तो ये फायदा है दीन को सीखने का, दीन को जानने का। ठीक है, आज हम लोग बात करेंगे पाकी और नापाकी के बारे में। समझ रही हैं? तो तहारत और पाकी के अहकाम कि भाई सबसे पहले हमें नमाज पढ़ना है तो क्या करना होता है? गुस्ल करना होता है। अगर हमारा गुस्ल सही होगा तो हमारा वुजू भी ठीक होगा। अब मान लीजिए किसी ने गुस्ल नहीं किया, वुजू वो कितनी बार कर ले, उसकी नमाज ही ठीक नहीं होगी, क्योंकि वुजू ठीक होगा तब जाके, गुस्ल ठीक होगा तब जाके वुजू ठीक होगा, नमाज ठीक है ना? क्योंकि नमाज के लिए जरूरी होता है गुस्ल का भी होना और वुजू का भी होना। हाँ, फर्क इतना है कि गुस्ल जो फर्ज होता है उसकी अलग चीजें हैं फर्ज होने की, और वुजू अगर टूट जाए तो वो अलग चीजें हैं। यानी गुस्ल अलग चीजों से टूटता है और वुजू अलग चीजों से टूटता है। ठीक है ना? जैसे कि गुस्ल है वो किन चीजों से गुस्ल फर्ज हो जाता है वो इंशाल्लाह आगे मैं पढ़ाऊंगा। ठीक, तो असल है तहारत। तहारत के माना क्या है? पाक होना। साफ होने में और पाक होने में फर्क होता है, ये बात हमेशा याद रखिएगा कि साफ होने में पाक होने में फर्क होता है। कोई चीज अगर साफ है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो पाक भी होगी। जैसे आप जाएं गैर मुस्लिमों के बेडरूम में जाएं, गैर मुस्लिमों के कपड़ों को आप देखें तो आपको बड़े साफ नजर आएंगे। अरे भाई क्या आप देखें, अगर आप कभी होटल्स वगैरह में जाएंगी तो आप देखेंगी कि कितनी बेडशीट कितनी साफ है, एकदम वाइट हो रही है, भक्काटे मार रही है, यूपी की जबान में बोला जाता है भक्काटे मार रही है, यानी सफेद है एकदम। तो वो आपको लगेगी कि कितनी वाइटिश है, कितनी वाइट हो रही है, कितनी सफेद हो रही है दूध की तरह। आप पहुंचे वॉशरूम में पहुंचे तो वो भी आपको एक चमचमाता हुआ नजर आएगा। तो वो साफ तो है लेकिन पाक है कि नहीं ये नहीं मालूम, क्योंकि पाकी हासिल करने के इस्लाम ने तरीके बताए। हम गैर मुस्लिम आपको बहुत साफ नजर आएगा, एकदम परफ्यूम की खुशबू भी आ रही होगी। अंग्रेजों को आप देख लो, परफ्यूम की खुशबू भी आ रही होगी, बड़े साफ नजर आ रहे होंगे। तो वो साफ तो है लेकिन पाक नहीं है। तो पाकी में और सफाई में फर्क होता है। तहारत के माना क्या है? पाक होना। दुनिया में अक्सर लोग सफाई का तो ख्याल रखते हैं लेकिन तहारत का यानी पाकी का ख्याल नहीं रखते, क्योंकि पाकी का जो कॉन्सेप्ट है वो सिर्फ इस्लाम ने दिया है। बस इस्लाम के अलावा किसी भी धर्म में आपको तहारत का कॉन्सेप्ट नहीं मिलेगा। सफाई का तो मिलेगा लेकिन पाकी का नहीं मिलेगा। ठीक है, शरीयत के बताए हुए उसूलों के मुताबिक और शरीयत ने जो चीजें बताई हैं उनके मुताबिक अगर सफाई ना की जाए तो पाकी तहारत जो है वो हासिल होगी नहीं, और जब तहारत हासिल नहीं होगी तो कोई इबादत मकबूल नहीं होगी। अब आप देखिए कितने लोग हैं जो नहाते हैं, है ना? सभी नहाते हैं, दुनिया में जितने भी इंसान हैं सभी नहाते हैं। तो नहा तो सब रहे हैं, सालों से नहा रहे हैं, तो नहा के वो साफ तो हो जाते हैं, लेकिन पाक वो तब होंगे जब शरीयत के बताए हुए तरीके पर वो गुस्ल करेंगे। शरीयत के बताए हुए उसूलों के मुताबिक जब वो नहाएंगे तब वो पाक कहलाएंगे, वरना वो साफ कहलाएंगे, पाक नहीं कहलाएंगे। तो जो चीज साफ होगी वो जरूरी नहीं है कि वो पाक भी हो। हाँ, जो चीज पाक होगी उसके लिए जरूरी है कि वो साफ भी होगी, लेकिन ऐसा भी नहीं है। मान लीजिए कोई कपड़ा गंदा है तो वो पाक नहीं है लेकिन गंदा है, मैल मिट्टी से गंदा हो गया है। आपने खाना वाना खाया, बच्चों को स्कूल वगैरह तैयार किया, सुबह से शाम तक घर के आपने खूब काम किए, तो आपके कपड़े गंदे हैं लेकिन नापाक नहीं है। तो नापाकी में और गंदे होने में फर्क है। मेरी बात समझने की कोशिश कर रही है ना आप लोग? लेकिन जो पाक कपड़ा साफ होगा तो ये जरूरी नहीं है कि वो पाक भी हो।
جب تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نہانے کے دھونے کے جو اصول بیان فرمائے ہیں ان کے مطابق جب تک غسل نہ کیا جائے، پاکی حاصل نہ کی جائے، صفائی ستھرائی کا خیال نہ رکھا جائے. مان لیجئے میں ایک مثال آپ کو دے کے سمجھاتا ہوں. مان لیجئے آپ جس روم میں رہتی ہیں اس روم میں کسی بچے نے پیشاب کر لیا، تو نارمل کیا ہے کہ کوئی کپڑا کوئی لے کر آئے اور اس پیشاب کو اس نے صاف کر دیا. اب وہ دیکھنے میں فرش، وہ دیکھنے میں آپ کو زمین صاف نظر آ رہی ہے، لیکن وہ ناپاک ہے کیونکہ اس پر پیشاب گرا ہوا ہے. اب وہ پاک کب ہوگی؟ وہ تب ہوگی جب شریعت کے بتائے ہوئے اصول کے مطابق اس کو صاف کیا جائے. تو طہارت کے مسائل کو سیکھنا بڑا ضروری ہے، کیونکہ طہارت اگر نہیں ہوگی تو نماز نہیں ہوگی، طہارت نہیں ہوگی تو قرآن کی تلاوت ٹھیک نہیں ہوگی، طہارت نہیں ہوگی تو کوئی عبادت جن کے لیے طہارت ضروری ہے وہ ٹھیک نہیں ہوں گی، آپ قرآن نہیں پڑھ سکتی. تو سب سے پہلے بات کرتے ہیں غسل کی. غسل کے اندر کتنے فرض ہوتے ہیں؟ کس کو پتا ہے غسل کے اندر کتنے فرض ہوتے ہیں؟ مجھے کوئی بتائے. 3 فرض ہوتے ہیں. 3 فرض ہوتے ہیں. اچھا، آپ لوگوں کو یہ پتا تھا کہ طہارت میں اور صفائی میں کیا فرق ہے؟ کتنے لوگوں کو پتا تھا؟ چلے ماشاءاللہ، بہت اچھی بات ہے. ایک جی مجھے پتا. چلیے، مجھے بھی پتا تھا. ہاں، تو یہ چیز جب آپ لوگ سمجھ گئی، اب یہ سمجھیں کہ فرض کس کو کہا جاتا ہے. کس کو پتا ہے فرض کس کو کہا جاتا ہے؟ فرض کس کو کہا جاتا ہے؟ کلا کرنا، 3 بار میں یہ نہیں بول رہا ہوں، میں یہ کرنا، بول رہا منہ ہوں میں پانی ڈال کہ کے. فرض کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ فرض کس کو کہا جاتا ہے؟ فرض وہ ہوتے ہیں جو اللہ نے ہمیں دیے ہوتے ہیں، جو مطلب ان کو کرنا ضروری ہے، جو ہمیں کرنا ضروری ہے، جو ہم پر واجب ہے، جو ہم پر نہیں کرنا ہے. ضروری ہے، جب اسے فرض کہتے ہیں. دیکھو اگر وہ آپ ہم نہیں کیے تو غسل ہمارا نہیں ہوگا. کچھ کوئی صحیح بتا رہا ہے، کچھ کوئی سینسی نہیں بن رہا. تو آپ سمجھ لیں، ہر چیز میں آپ دیکھو گی تو فرض آپ کو ملیں گے. جیسے غسل کے اندر آپ کو فرض ملیں گے، نماز کے اندر آپ کو فرض ملیں گے، اسی طرح سے روزے کے اندر فرض ملیں گے آپ کو، ہے نا. اور ہر عبادت کے اندر آپ کو فرض ملیں گے. حج کے فرض ملیں گے آپ کو، حج میں فرض ہوتے ہیں. اور کچھ واجبات ملیں گے، کچھ سنتیں ملیں گی ہر عبادت کے اندر. اب یہ فرض ہوتے کیا ہیں؟ جیسے آپ نے دیکھا ہے نا، گھر ہوتا ہے تو جب گھر بنتا ہے تو اس کی 4 بنیادیں ہوتی ہیں. گھر کی جو 4 بنیادیں ہوتی ہیں، اگر وہ بنیاد نہ ہو تو گھر بن جائے گا؟ نہیں بنے گا. مان لیجیے 4 دیواری اگر نہ اٹھی ہو، یا جو پلر کھڑے ہوتے ہیں گھر کو روکنے کے لیے وہ پلر نہ ہو گھر میں، تو آپ دیکھیں کہ وہ گھر بن ہی نہیں سکتا. تو اسی طرح سے جو فرائض ہوتے ہیں وہ ہر عبادت کی بنیاد ہوتی ہیں. یعنی اگر وہ بنیاد نہیں ہوگی یا ان بنیادوں میں سے کوئی ایک بنیاد مس ہو جائے تو وہ عبادت ہماری ٹھیک نہیں ہوگی. تو فرض کا پورا کرنا عبادت میں بہت ضروری ہے. بغیر فرض کے کوئی عبادت قبول نہیں ہو سکتی. جیسے کہ غسل کے فرض ہیں. اب مان لیجئے غسل کے اندر جو فرض ہیں وہ کسی سے کوئی فرض مس ہو جائے تو وہ غسل ہمارا ٹھیک نہیں ہوگا. نماز کے اندر جو فرض ہیں تو نماز کے فرضوں میں سے کوئی فرض اگر مس ہو جائے تو نماز ٹھیک نہیں ہوگی. حج کے اندر کوئی فرض ہے اور وہ فرض اگر چھوٹ جائے تو حج صحیح نہیں ہوگا. روزے کے اندر جو فرض ہیں وہ چھوٹ جائیں تو روزہ صحیح نہیں ہوگا. تو یہ ہوتے ہیں فرض. ایک منٹ رکیے ذرا. تو اسی طرح سے غسل کے اندر جو ہیں وہ 3 فرض ہوتے ہیں. یہ 3 فرض کا ادا کرنا غسل کے اندر بہت ضروری ہے. اب یہ سارے فرض آپ کو پتا ہونا چاہیے. غسل کے بھی فرض پتا ہونا چاہیے، وضو کے بھی فرض پتا ہونا چاہیے، اور نماز کے بھی فرض، حج کے بھی فرض، روزے کے بھی فرض. تو آج میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں. سب سے پہلے تو آپ یہ سمجھ لیں کہ پاکی حاصل کرنے کی فضیلت کیا ہے، طہارت حاصل کرنے کی فضیلت کیا ہے. تو اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین، کہ یقیناً اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے اور پاکی حاصل کرنے والوں سے اللہ تعالیٰ محبت فرماتا ہے. اور میں آپ لوگوں کو ایک بات اور بتاؤں
کہ جو لوگ پاک رہتے ہیں نا تو ان پر شیطان کا اور جنات کا اثر بھی نہیں ہوتا. مان لیجیے کسی کو یہ لگ رہا ہے کہ اس کے اوپر اثر ہے، کسی کو یہ لگ رہا ہے کہ اس کے اوپر کوئی جادو ہے، تو وہ باوضو رہنے کی کوشش کرے، کیونکہ شیطان اور جنات گندی چیزوں کو پسند کرتے ہیں جہاں گندگی زیادہ ہو. اسی لیے حدیث میں آتا ہے نا کہ شیطانوں کو اور جناتوں کو وہ جگہ زیادہ پسند ہوتی ہیں جہاں گندگی زیادہ ہو. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹوائلٹ میں جانے کی دعا سکھائی، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. یہ دعا آپ لوگ یاد کر لیں. جو آپ لوگوں کو دعائیں یاد کرانی ہے نا وہ اسی طرح سے بیچ بیچ میں باتوں میں آئیں گی. ٹوائلٹ میں داخل ہونے کی کیا دعا ہے؟ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. اس کا ترجمہ کیا ہے؟ کہ اے اللہ میں تیری پناہ چاہتی ہوں، تیری پناہ میں آنا چاہتی ہوں. کن سے؟ من الخبث والخبائث، جو شیطان اور جنات مرد ہیں ان سے، اور شیطان اور جنات کی جو عورتیں ہیں ان سے. خبیث جنوں سے، خبیث شیطانوں سے بچ کر تیری پناہ میں آنا چاہتی ہوں. کیونکہ شیطان کو، جناتوں کی، ایسا سمجھ لیں آپ جیسے ہمارے لیے پارک ہوتے ہیں نا، ایسے ہی شیطان اور جناتوں کے لیے گندی جگہ پارک کی طرح ہوتے ہیں. تو اللہ کے نبی نے یہ دعا سکھائی. اب آپ مجھے بتائیں کہ ہم میں سے کتنے لوگ ہیں کہ جب ٹوائلٹ میں جاتے ہیں تو دعا پڑھ کے جاتے ہیں؟ نہیں جاتے. حالانکہ جب ہم ٹوائلٹ میں جائیں تو دعا پڑھ کے جائیں. آپ اگر یہ چاہتی ہیں کہ شیطان کے اثرات سے ہم محفوظ رہیں تو صبح شام کی جتنی بھی دعائیں ہیں وہ دعائیں ہمیں یاد ہونا چاہیے. خاص طور پر ٹوائلٹ میں جانے کی، گھر سے باہر نکلنے کی، سونے کی، کیونکہ یہی 2-3 جگہ ہوتی ہیں جہاں زیادہ تر آدمی کو کچھ فیل ہوتا ہے. مان لیجئے کہ آپ رات کو سوئی، کچھ آپ کو نظر آ گیا، کوئی گھر سے باہر گیا تو جب گھر سے باہر جا کے وہ گھر واپس آیا تو اس کو کچھ ہو گیا. ایسا کئی مرتبہ ہوتا ہے، سننے میں بھی آتا ہے. تو ٹوائلٹ میں جانے کی دعا سب کو یاد ہونا چاہیے. اور جب ٹوائلٹ میں داخل ہوتے ہیں تو کون سا پیر داخل کرتے ہیں؟ الٹا پیر. جب ٹوائلٹ سے باہر نکلتے ہیں تو سیدھا پیر. یہ ٹوائلٹ میں جانے کے آداب. ٹھیک ہے. اچھا، بعض دفعہ یہ سوال آتا ہے کہ ٹوائلٹ میں جانے کی جو دعا ہے وہ کہاں پڑھیں؟ ٹوائلٹ سے باہر پڑھیں یا ٹوائلٹ کے اندر جانے کے بعد پڑھیں؟ تو دیکھیے ویسے تو یہ ہے کہ جب ٹوائلٹ میں آپ داخل ہوں تو الٹا پیر آپ سب سے پہلے داخل کریں اور دعا کو پڑھیں. ٹھیک ہے. ویسے تو آج کل کی ٹوائلٹ بہت کلیئر ہوتی ہیں، لگتا ہی نہیں ہے وہ ٹوائلٹ ہے نا. تو اگر کلینلینس بہت زیادہ ہے آپ کی ٹوائلٹ میں تو آپ ٹوائلٹ میں اگر اندر داخل ہو گئی تو بھی زبان سے پڑھ سکتی ہیں، کوئی دقت نہیں. لیکن ناپاکی ہے، نجاست ہے، گندگی ہے تو آپ باہر پڑھ لیں، وہاں جانے کے بعد نہ پڑھیں. ٹھیک ہے. اور ٹوائلٹ میں اگر آپ چاہیں تو دلی دل میں بھی دعا پڑھ سکتی ہیں. بہتر یہ ہے کہ آپ باہر پڑھ کے چلی جاؤ. ٹھیک. اور جب ٹوائلٹ سے باہر نکلیں تو سیدھا پیر باہر نکالیں، اور باہر نکلنے کی جو دعا ہے وہ انشاءاللہ کل یاد کرائی جائے گی. آج تو بس یہی دعا یاد کر لیں آپ. اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. ٹھیک ہے. تو میں بتا رہا تھا کہ پاکی حاصل کرنے کی فضیلت کیا ہے. اللہ تعالیٰ پاکی حاصل کرنے کو پسند فرماتا ہے. ٹھیک ہے. پاکی ایمان کا حصہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الطہارۃ نصف الایمان، کہ پاکی جو ہے وہ ایمان کا آدھا حصہ ہے. پاکی کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، صفائی کو، ستھرائی کو، پاکی کو آدھا ایمان قرار دیا ہے. آپ نے سنا ہوگا کہ رائی کے دانے کے برابر اگر کوئی ایمان بچا کر لے جائے تو اللہ تعالیٰ اس کو دنیا سے 10 گنا بڑی جنت عطا فرمائے گا، ہے نا. اور یہاں آپ کو پاکی اور صفائی ستھرائی کا خیال رکھنے پر کتنا اجر مل رہا ہے؟ آدھا ایمان آپ کو مل گیا. اب دقت یہ ہے کہ ہم اور آپ جو ویسے تو صفائی ستھرائی ہم لوگ رکھتے نہیں ہیں، اور اگر رکھتے بھی ہیں نا تو وہ اس لیے رکھتے ہیں کہ اگر کوئی مہمان آ گیا تو کیا کہے گا، رشتہ دار آ گئے تو کیا کہیں گے، اور کوئی رشتہ دار آ رہا ہو تو صفائی ستھرائی کا خوب خیال رکھتے ہیں. بڑے طریقے سے پورے گھر کی صفائی چلتی ہے. بھئی کون آ رہا ہے؟ مہمان آ رہا ہے. ہماری جو صفائی ستھرائی ہے وہ اللہ کے لیے نہیں ہے. ہماری صفائی ستھرائی گھر کی اس لیے ہوتی ہے، یا تو ہماری ذمہ داری ہے اس لیے، بہو ہیں ہم تو اس لیے کرنا پڑتی ہے کہ بھیا
बहू हैं, घर की जिम्मेदारियां निभा रहे हैं। और अगर हमारा अलग घर है या अभी हमारी शादी नहीं हुई तो अम्मी करेंगी, हम क्यों करें। या अगर घर में सफाई सुथराई हो भी रही है तो इसलिए होती है भाई घर बहुत गंदा हो रहा है, चलो सफाई सुथराई कर लो। या इसलिए होती है कभी कभी कि घर पे कोई मेहमान आ रहे होते हैं बाहर से, इसलिए कभी नहीं होती। हमारे माइंड में दूर दूर तक सफाई सुथराई करते वक्त ये ख्याल नहीं होता कि अल्लाह ताला को पाकी और सफाई सुथराई रखने वाले बड़े पसंद है, इसलिए मैं ये वाला कमरा साफ कर रही हूँ। अब आप ये चीज मैं आपको क्यों बता रहा हूं, क्योंकि जब आपकी इंटेंशन चेंज होगी, जब आपकी नीयत चेंज होगी, जब आपकी थिंकिंग चेंज होगी, तो फिर आपका यही सफाई सुथराई करना सवाब का जरिया बन जाएगा आपके लिए, सिर्फ इंटेंशन चेंज होने पर। ये तो सब लोग जानते हैं कि नीयत पर, पहली हदीस मैंने आप लोगों को पढ़ाई थी, इन्नमल अअमालु बिन्नियात, कि तमाम अमाल का दारोमदार किस पर है, नीयत पर है। इसका मतलब क्या था कि इंसान जितने भी अच्छे काम करता है अगर वो अच्छी नीयत के साथ किए जाएं तो अल्लाह ताला उस पर अजर अता फरमाता है। ये तो आप लोगों को मैंने बहुत डिटेल में जाके समझाया था ना। तो अब आप देखिए कि आप जो घर की सफाई सुथराई कर रही हैं उसको आप ये समझ के कर रही हैं कि अल्लाह को सफाई सुथराई बड़ी पसंद है इसलिए मैं कमरा साफ कर रही हूँ। हाँ, मेहमान आ रहे हैं वो तो आएंगे, लेकिन अल्लाह का हुक्म है इसलिए मैं सफाई सुथराई कर रही हूँ। पाकी हासिल करना, सफाई सुथराई घर की करना, ये आधा ईमान है इस्लाम के नजदीक, इसलिए मैं सफाई सुथराई कर रही हूँ। तो आपको आपका कमरा फिर भी साफ होना है, आपको कमरा फिर भी साफ करना है, चाहे वो गेस्ट के लिए करना हो, घर की जिम्मेदारी हो, लेकिन ये कमरा साफ करने पर आपको अल्लाह ताला अजर अता फरमाए। रोजाना बगैर इबादत किए आप कई सौ बल्कि हजारों, मुझे नहीं मालूम अल्लाह कितना दे, अल्लाह हमारी तरह तो देता नहीं है गिन के, अल्लाह तो जब देता है तो बगैर गिने देता है, आदमी गिनते गिनते थक जाए। तो अल्लाह कितना दे कुछ पता नहीं है, लेकिन रोजाना आपको इतनी नेकियां मिलेंगी कि आखिरत में जब आपका नामे अमाल खुलेगा ना तो आप ये सोचोगे हो और कमरे साफ कर लिए होते, और आंगन साफ कर लिया होता, और जो है दूसरों के भी कमरे साफ कर दिए होते, ऐसे आप सोचोगी। तो इसीलिए जब आप सफाई करें, सुथराई करें, तो आपकी जो इंटेंशन है, जो आपकी नीयत है, वो ये होना चाहिए कि सफाई सुथराई इस्लाम का हुक्म, इसलिए मैं कमरा साफ कर रही हूँ। जिम्मेदारी तो है ही, मेहमान तो आएंगे ही, लेकिन सफाई अल्लाह को पसंद है इसलिए मैं कमरा और सफाई सुथराई कर रही हूँ। अच्छा, एक बात और है कि जब आपकी इंटेंशन अच्छी होगी, जब आपकी नीयत अच्छी होगी, तो फिर अगर कोई तीखी बात बोल दे या कोई कड़वी बात बोल दे, या मिसाल के तौर पे आप सफाई करती हो, सामने वाला कोई सफाई नहीं करता, मान लीजिए किसी घर में एक फैमिली में सब मिक्स फैमिली है, सब मिलके रहते हैं, चार भाइयों की 4 बहुएं हैं और सब लोग काम करते हैं। अब कोई एक बहू है जो जिसके ऊपर सफाई आ जाती है और वही सबसे ज्यादा सफाई सुथराई करती है, बाकी तीनों नहीं करती हैं, तो उसके दिल को तकलीफ भी नहीं पहुंचेगी। क्यों? अरे भाई मैं तो नेकियों में ज्यादा हो रही हूँ ना, पैसे ज्यादा मिले तो खुश होता है ना आदमी, पैसे ज्यादा मिले तो खुश होता है आदमी। तो नेकियां जिसको ज्यादा मिलेंगी और उसके दिल में ये होगा कि कोई बात नहीं है, वो नहीं कर रही तो क्या हुआ, तो दिल को तकलीफ नहीं पहुंचेगी। क्योंकि जब काम अल्लाह की रजा के लिए होता है तो फिर अल्लाह से उम्मीद होती है, दूसरों से उम्मीदें नहीं होती। आज आप देखें तो घरों घरों में लड़ाइयां किस बात की हैं? सारा काम मैं करूं, सारी सफाई मैं करूं, सारे घर को साफ मैं करूं, मैं क्यों करूं? सबके हिस्से बांटी चलती है घरों में। अब ये हिस्से बांटी क्यों चलती है? क्योंकि आदमी काम से बचना चाह रहा है, उसको ये लग रहा है ये काम से मुझे कोई फायदा नहीं। हालांकि ऐसा नहीं है, घर के कामों से भी अल्लाह ताला का अज्र आपके साथ मुताल्लिक है। तो मेरी आजीज बहनों, तहारत जो है वो ईमान का हिस्सा है। अगर ये लोग समझ लेना कि तहारत ईमान का हिस्सा है, तो घरों में लड़ाइयां इस बात की होंगी कि एक बहू कहेगी कि नहीं आज की सफाई घर की मैं करूंगी, बल्कि पूरे हफ्ते की मैं करूंगी। हर आदमी ये सोचेगा कि सबसे ज्यादा सफाई मैं कर लूं, लेकिन ऐसा नहीं है। क्यों? क्योंकि ईमान हमारा अल्लाह ताला की बताई हुई चीजों पर नहीं है। जब ईमान होता है तो आदमी को नेक काम करना भारी नहीं पड़ते। अल्लाह ताला मेरी बात आपके समझ में आ जाए, मैं दुआ कर रहा हूं। तो तहारत जो है वो ईमान का हिस्सा है। बात वरना बहुत कहां से कहां पहुंच जाएगी, मुझे बात जल्दी समेटनी भी है। तो तहारत ईमान का हिस्सा है। नंबर 2, तहारत अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत है। अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम पाक रहना, साफ रहना पसंद फरमाते थे। आपको पता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सफेद लिबास बड़ा पसंद था, हुजूर सफेद कपड़े पहना करते थे।
سفید چیزیں حضور کو بڑی پسند تھی. سفید چیز کیوں پسند تھی؟ کیونکہ سفید چیز پر آپ دیکھو گی کہ اگر ذرا سا بھی داغ لگ جائے تو فوراً پتہ چل جاتا ہے. بلیک کپڑے آپ پہنو پتہ ہی نہیں چلے گا ایک ہفتے ہو گئے پہنے ہوئے, آپ کو فیل ہی نہیں ہوگا ایک ہفتہ ہو گیا. ارے ایک ہفتہ ہو گیا. جب 4 لوگ آپ کو یاد دلائیں گے ابے بھائی آپ سنڈے میں بھی یہی پہنے ہوئے تھے, فرائیڈے آ گیا آج تو, پھر سیٹرڈے آ گیا, پھر دوبارہ سنڈے آ گیا, ایک ہی کپڑے ہیں کیا تمہارے پاس؟ تب یاد آئے گا آپ کو, ریلائز ہوگا کہ وہ ایک ہفتہ ہو گیا مجھے بلیک کپڑے پہنے ہوئے. لیکن وائٹ کپڑے ایک دن گزرتا ہے, اگر اتنا سا بھی نشان بنا ہوگا نا تو وہ نشان بھی ایک دم آپ کو نظر آئے گا کلیئر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وائٹ ڈریس اس لیے پسند تھی کیونکہ وائٹ ڈریس جو ہے نا اس پر گندگی لگی نہیں رہ سکتی, اس پہ گندگی پتہ چلتی ہے. تو تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے طہارت. نمبر 3, اللہ پاک رہنے والوں سے محبت فرماتا ہے. جو میں نے آپ کو شروع میں بتایا, اللہ تعالیٰ پاک رہنے والوں سے محبت فرماتا ہے. فرشتے پاکیزہ جگہ کو اور پاکیزہ لوگوں سے محبت کرتے ہیں اور ان کو پسند کرتے ہیں. جو جگہ پاک ہوتی ہے فرشتے اس جگہ کو پسند فرماتے ہیں. جو جگہ پاک ہو اور جہاں کے لوگ پاک ہوں فرشتے ان لوگوں کو پسند کرتے ہیں. نمبر 5, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا. کیا حکم دیا؟ وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ وَالرُّجْزَ فَاهْجُرْ, کہ اپنے کپڑوں کو پاک صاف رکھو اور گندگی سے دور رکھو. آج آپ دیکھیں کہ مسلمانوں کے محلوں میں جب جائیں گے نا تو ساری چیزیں جو اسلام کی ہیں وہ غیر مسلموں نے اپنا رکھی ہیں. جیسے ہی آپ کسی محلے میں انٹر ہو اور وہاں آپ کو گندگی نظر آ جائے تو فوراً ہم سمجھ جاتے ہیں کہ یہ ضرور مسلمانوں کا محلہ ہوگا. کسی گھر میں ہم داخل ہوں اور وہاں گندگی ہو تو ہم فوراً سمجھ جاتے ہیں کہ شاید یہ مسلمان کا گھر ہے. آج مسلمانوں کی جو پہچان ہے وہ گندگی سے ہو رہی ہے. کوئی محلہ ہے اور وہاں بہت گندگی ہے تو آدمی دیکھ کے بتا دیتا ہے کہ یہ مسلمانوں کا محلہ ہو, کیونکہ ہر آدمی کو اس کی فکر ہی نہیں ہے. مان لیجیے گلی میں گندگی ہے تو مسلمانوں کو اس سے فکر نہیں ہے گلی میں کتنی گندگی ہے. حالانکہ ہم گھر میں رہ رہے ہیں تو گھر کا جو سامنے کا حصہ ہے وہ بھی ہمارا صاف ستھرا رہنا چاہیے. جو ہمارا کوڑا ہے وہ کسی کے لیے پریشانی کا سبب نہ بنے, اس سے سڑک گندی نہ ہو. ہمارے گھر سے کوئی بھی چیز ایسی نہ پھینکے جس سے سڑک گندی ہو, جس سے ہمارا محلہ گندا ہو. یہ اسلام کی تعلیمات ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ آج جہاں سب سے زیادہ گندگی ہو مسلمان, کوئی گھر گندا نظر آ رہا ہے مسلمان, گندے آدمی مسلمان ہی ہوگا. تو میری عزیز بہنوں, یہ 5 فضیلتیں ہیں پاک رہنے کی. اب جلدی سے میں آپ لوگوں کو غسل کے فرض بتا دوں. نمبر 1, کیونکہ آج اصل میں مسجد میں ایک پروگرام تھا تو آج شاید ناغہ آپ کی ہو سکتی تھی, لیکن نماز کے فوراً بعد میں نے کہا نہیں میں کلاس لے لیتا ہوں, کیونکہ لاسٹ کلاس بھی بہت چھوٹی ہوئی تھی. لیکن کچھ گیسٹ ابھی بھی مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں جو میرے انتظار میں ہیں, تو میں نے ان سے کہا آدھے گھنٹے آپ ویٹ کیجئے. ایسا نہیں ہے کہ ہماری اسٹوڈنٹس ہمارے لیے اسپیشل نہ ہوں, انہوں نے ٹائم نکالا ہے, امید لگا کے بیٹھی ہیں, شوق سے بیٹھی ہوئی ہیں, تو میں نے کہا آدھے گھنٹے ویٹ کیجئے آپ لوگ. تو نمبر 1 غسل کے 3 فرض ہیں. نمبر 1 کلی کرنا, ٹھیک ہے. نمبر 2 ناک میں پانی ڈالنا, اور نمبر 3 پورے بدن پہ پانی بہانا. پورے بدن پہ پانی بہانے کا مطلب یہ اچھے طریقے سے نہانا کہ بدن کا کوئی بھی حصہ سوکھا نہ رہ جائے. تو یہ غسل کے 3 فرض ہیں, اس کو آپ لوگ یاد کر لیں, اور ڈیٹیل میں انشاءاللہ میں غسل کا طریقہ اور غسل کے اور بھی مسائل کو انشاءاللہ منڈے میں آپ لوگوں کو بتاؤں. تو اب اگر کسی کو کچھ پوچھنا ہو, کوئی چیز سمجھ نہیں آئی, تو 5 منٹ کا ٹائم میں آپ لوگوں کو دے رہا ہوں, پوچھ لیں. باقی کے 5واں کیا بتا رہے تھے مفتی صاحب؟ جی 5واں نمبر کیا بتائے تھے؟ 5واں نمبر میں نے بتایا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو حکم دیا ہے وَثِيَابَكَ فَطَاهِرْ وَالرُّجْزَ فَاهْجُرْ, کہ اپنے کپڑوں کو پاک صاف رکھو اور گندگی سے دور رکھو. اور آپ لوگوں کا گروپ بنا دیا گیا ہے, میں بھی انشاءاللہ اس میں ایڈ ہو جاؤں گا, اور یا میں آپ لوگوں کو اس میں جو بھی کچھ ہوگا وہ ڈیٹیل دیتا رہا کروں گا. کوئی بھی مسئلہ ہے وغیرہ اس کا جواب بھی دوں گا انشاءاللہ, ٹھیک ہے. السلام علیکم. السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں یہ کہہ رہی تھی کہ آپ یہ جو آپ ویڈیو ریکارڈ کر رہے ہیں یوٹیوب میں آپ کب ڈالیں؟ ہاں پڑھیں گی انشاءاللہ, میں نے بول دیا ایڈمن سے, وہ جلدی سے آج پھر بول دوں گا,
3 क्लासेस 4 हो गई आपकी क्लासेस, इंशाल्लाह चारों क्लासेस आपकी यूट्यूब पे पड़ जाएंगी। जिस डेट में आपका कोर्स स्टार्ट हुआ है उसी डेट के हिसाब से आपको मिलेंगी, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। सलाम। आपने पहले क्लास में बताया था, फुर्ती लेके आए अपने अंदर आप सब लोग। अगर हमें छींक या खांसी आ जाए, अगर हमें छींक या खांसी आ जाए तो पेशाब के कतरे निकल जाने से मैंने वजू बताया था कि टूट नमाज टूट जाती है, जाएगी वुजू तो क्या हम पे करके। गुस्ल भी वाजिब हो जाता नहीं है? गुस्ल नहीं होगा, गुस्ल वाजिब नहीं होगा। तो क्या कल हम आप पे गुस्ल भी वाजिब हो जाता है? नहीं गुस्ल नहीं होगा, वजू टूट जाएगा बस। मुफ्ती साहब मेरा 1.5 साल का बेटा है, जैसे वो टॉयलेट कर देता है तो 3 बार पोछा लगाएंगे तो वो पाक होगा, या फिर अच्छे से अगर हम उसे पानी से साफ कर देंगे धो के तो वो पाक हो जाएगा? 3 बार की जो कंडीशन है वो तब है जब आपके पास पानी कम हो। पानी आपके पास अच्छा खासा है तो अच्छे तरीके से धो दो, टेंशन फ्री। जैसे मान लीजिए मेरे ये हाथ गंदे हो गए, अब जब मेरे ये हाथ गंदे हो गए तो पानी कम है तो मैं 3 बार धोऊंगा, 1 बार धो लिया, फिर दूसरी बार धो लिया, फिर तीसरी बार धो लिया। लेकिन पानी ज्यादा है तो नल खोलूंगा, आराम से धोऊंगा, जब साफ हो गया तो साफ। ठीक है। मुफ्ती साहब मेरे ससुराल में काला और ब्लू कलर के कपड़े पहनना मना है, तो इस्लाम में इसकी क्या इजाजत है? नहीं, इस्लाम में कोई भी कलर के कपड़े पहनना मना नहीं है। अब ये बात आप ससुराल वालों को समझाओगी तो टेंशन होगी, प्रॉब्लम होगी, आपकी जिंदगी बहुत खराब हो जाएगी, दुनिया भर के सवालात होंगे, आप भी टेंशन में आओगी, वो भी टेंशन में आएंगे। इसीलिए टेंशन मत लो, 2 कपड़े छोड़ दो और 20 टेंशनों से बची रहो। और 2 कपड़ों को पहनने की आदत करोगी, 20 टेंशनें क्रिएट हो जाएंगी। तो कोई भी ऐसा काम हमें नहीं करना चाहिए जिससे एक टेंशन की बजाय 20 टेंशन क्रिएट हो जाए। मैं अरे अपनी 2 नहीं, बहुत सारे कलर मना है, बस मैंने 2 बताए हैं। कोई मसला नहीं है, अभी ऐसी लाल और पीला पहनो। तो कोई मसला नहीं, पहनती रहो ना लाल पीला, ठीक है। जैसे हम नमाज पढ़ रहे हैं, नमाज के बाद में हम जो नमाज पढ़ने के बाद की दुआएं पढ़ते हैं और तस्बीह खातमे पढ़ते हैं, दुआ पढ़ते हैं, तो ये पूरी नमाज मुकम्मल करने के बाद हम जब दूसरी नमाज पढ़ेंगे तो उसके बाद भी हमें ये सब दुआएं पढ़नी है कज़ा नमाज में भी? देखो ये जितनी भी दुआएं पढ़ना ये मसनून है, आप पढ़ो तो ठीक है, सवाब मिलेगा, नहीं पढ़ो तो कोई बात नहीं। मिसाल के तौर पे मैंने नमाज पढ़ी, सलाम फिरने के बाद मैं एकदम फ्री हूँ, दुआ मांगू तो ठीक, ना मांगू तो ठीक, ठीक है। तो ये आपकी मर्जी पर डिपेंड करता है। जैसे हमने नमाज पढ़ी फिर कज़ा नमाज पढ़ी, उसके बाद हम बैठ के दुआ मांग लें। वही कह रहा हूँ कि ये मसनून है, आप कर लो तो सवाब है, नहीं करो तो कोई दिक्कत नहीं, आपकी मर्जी है। नमाज तो सलाम फिरने के बाद फिनिश हो जाती है। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। आपकी मर्जी है। वालेकुम अस्सलाम जी। अरे क्या हुआ, सलाम करके तो खो जाते हो आप लोग, पता नहीं कहाँ खो जाते हो, समझ नहीं आता मेरे। ये नहीं, अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, मुझे ये पूछना है जल्दी से, एकदम टाइम कम होता है। हाँ, नहाते हैं उसमें जो वजू करते हैं उससे नमाज पढ़ सकते हैं? हेलो अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब ये बतलाइए कि जब हम नहाते हैं उसमें वजू करते हैं उससे नमाज पढ़ सकते हैं? नहाते टाइम जो वजू करते हैं उससे नमाज पढ़ सकते हैं जी, नमाज पढ़ सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जुमेरात के दिन ये ख्वाब आई थी, ख्वाब में आसमान में अल्लाह, पहले मोहम्मद बाद में अल्लाह देखी, मैं देख को अल्लाह का शुक्र अदा करी। उसमें क्या तो भी तस्बीह क्या तो भी पढ़ के बख्शना है क्या? क्या तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अगर हमारे ख्वाब में दिखे कि हमारी औलाद फौत हो जाए तो उससे क्या ताबीर है जी? अगर ख्वाब में दिखे कि हमारी औलाद फौत हो गई तो उसकी क्या ताबीर है? औलाद फौत हो गई जी, ये शैतानी ख्वाब भी हो सकते हैं। जब तक पूरा ख्वाब पता नहीं चलेगा कुछ नहीं कह सकते, ये शैतानी ख्वाब भी होते हैं। बाज़ दफा इंसान को टेंशन में डालने के लिए ऐसे ख्वाब नजर आते हैं। कुछ दिन पहले मुझे ऐसा दिखा था, मेरा बेटा है 4 साल का, वो ऊपर से छत के नीचे गिर गया है। ठीक है, मंडे में इंशाल्लाह आप लोग रेडी रहिएगा, ठीक है। दुआओं की गुजारिश है, अल्लाह ताला आप लोगों को खूब इल्म अता फरमाए।